अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आए हम कुरान मजीद पारा नंबर 2 सूरतुल बकरा आयत नंबर 196 हिस्से अव्वल की मश्क करते हैं। व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह फ़इन उहसिरतुम फ़मस्तैसर मिनल हादी वला तहलिकू रुऊसकुम हत्ता यब्लुगल हदयु महिल्लह फमन कान मिनकुम मरीदन औ बिही अज़म मिर रअसिही फ़फ़िद्यतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह फ़इन उहसिरतुम फ़मस्तैसर मिनल हदी वला तहलिकू रुऊसकुम हत्ता यब्लुगल हदयु महिल्लह फमन कान मिनकुम मरीदन औ बिही अज़म मिर रअसिही फ़फ़िद्यतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक। वाव ज़बर वा अलिफ ज़बर आ व आता ज़ेर मीम तीम व अतिम मीम पेश लाम मुल व अतिम्मुल हा ज़बर जीम हज जीम ज़बर जा हज्जा व अतिम्मुल हज्जा। वाव ज़बर लाम वल ऐन पेश मीम वल उम्रा ज़बर रा वल उम्रा ता ज़बर ता वल उम्रता व अतिम्मुल हज्जा वल उम्रता। लाम ज़े लाम लिल लाम खड़ी ज़बर ला लिल्लाह हाजिर ही लिल्लाहि। फ़ा ज़बर फ़ा अलिफ ज़ेर नून इन फ़इन अलिफ पेश हा ओह स्वाद ज़ेर रा सिर ओह सिर ता पेश मीम तुम ओह सिर तुम। फ़ा ज़बर फ़ा मीम ज़बर सीन मस फ़मस ता ज़बर या तई फ़मस्तई सीन ज़बर सा फ़मस्तई सा रा ज़बर रा फ़मस्तई सरा। मीम ज़ेर मी नून ज़बर लाम नल मिनल हा ज़बर दाल हद या ज़िरयी मिनल हदी। वाव ज़बर वा लाम ज़बर अलिफ ला वला ता ज़बर हा तह लाम ज़ेली वला तहलिका पेश वाकू वला तहलिकू रा पेश रू हमज़ा पेश वाऊ रुऊ सीन ज़बर सा रुऊसा का पेश मीम कुम रुऊसकुम हा ज़बर ता हत्ता खड़ी ज़बर ता हत्ता या ज़बर बा यब लाम पेश लू यब लो गैन ज़बर लाम गल यब लो गल हा ज़बर दाल हादिया पेश यू हदयू। मीम ज़बर मा हा ज़ेर लाम हिल महिल लाम ज़बर ला महिल्ला हा उल्टा पेश हू महिल्लहू। फ़ा ज़बर फ़ा मीम ज़बर नून मन फ़मन काफ ज़बर अलिफ का नून ज़बर ना काना मीम ज़ेर नून मिन का पेश मीम कुम मीम ज़बर मा रा ज़ेर यारी मरी दादो ज़बर दन मरीदन। अलिफ ज़बर वा औ बा ज़ेर बी औ बी हा खड़ी ज़ेर ही औ बिही। अलिफ ज़बर आ दाल ज़बर मीम ज़म औ अज़म औ बिही अज़म।
میم زیر را مر را زبر الف را مر را سین زیر سی مر را سی ہا کھڑی زیر ہی مر را سی ہی فا زبر فا فا زیر دال فد فا فد یا زبر یا فا فد یا تا پیش میم تم فا فد یا تم میم زیر نون من صاد زیر سی فا فد یا تم من سی یا زبر الف یا میم دو زیر من فا فد یا تم من صیام الف زبر وا او صاد زبر صا او صا دال زبر دا او صدا قاف زبر قا او صدقہ تا دو زیر تین او صدقتین الف زبر وا او نون پیش نو او نو سین پیش سو او نسو کاف دو زیر کن او نسکن وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك آئے ہم آیت نمبر 196 حصہ اول کی تلاوت کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك
इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।